अस्सलाम वालेकुम, वेलकम आरती एजुकेशनल अकेडमी यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान एयरफोर्स में बाहैसियत एयरमैन शमूलियत कैसे अख्तियार करें। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुकी है। लास्ट डेट जो है वो है 18 जनवरी 2023। आप ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं www.joinpaf.gov.pk पर। ये जो जॉब्स आई हैं ये एज आ एयरमैन शमूलियत अख्तियार कर सकते हैं, जिसमें एयरमैन आर enlisted personnel in the Pakistan Air Force. They are responsible for performing a variety of tasks including aircraft maintenance, logistics and support functions. In the PAF, airmen may hold a variety of different specialists such as aircraft technician, avionics specialists and weapon system technicians. Airmen typically serve under the direction of non-commissioned officers and commissioned officers. They are an important part of PAF, Pakistan Air Force, and play a vital role in the organization's mission of defending Pakistan's airspace and supporting its national interest. एरो ट्रेड आप ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले आपकी कौमियत जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो पाकिस्तानी, मेल, अज़दवाजी हैसियत जो है वो गैर शादीशुदा, उम्र 15.5 साल ता 20 साल तक, 26 जून 2023 तक आपकी उम्र ये हो। कद आपका 163 ता 188 सेंटीमीटर। तालीमी काबिलियत मैट्रिक साइंस कम से कम 60% के साथ पास हो। फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री और रियाजी कम से कम 33% नंबरों के साथ पास हो। अंग्रेज़ी में कम से कम 47% नंबर हो, जैसे कि 70 आउट ऑफ 150। इसके बाद PAF एंड DI तालीमी काबिलियत आपकी मैट्रिक साइंस कम से कम 60%, फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री और रियाजी कम से कम 45 नंबर्स इन ईच सब्जेक्ट। अंग्रेज़ी में आपके 50% मार्क्स हो, 75 आउट ऑफ 150। सिलेक्शन सेंटर पर बोर्ड इंटरव्यू से पहले फ़िज़िकल टेस्ट भी होगा, जिसमें 1 माइल 8 मिनट में रनिंग होगी, 20 पुशअप्स, 15 रीच अप्स एंड 4 चिन अप्स और लाउड एंड क्लियर वॉइस कमांड टेस्ट शामिल होंगे। फ़िज़िकल टेस्ट पास करना लाजमी है। उसके बाद आती हैं स्पोर्टमैन। इसमें कौमियत पाकिस्तानी मर्द, अज़दवाजी हैसियत गैर शादीशुदा, उम्र 15.5 साल से 20 साल तक और कद 163 सेंटीमीटर 188 सेंटीमीटर। और जो PF एंड DI में बताया था उसमें कद आपका 178 मीटर्स था 188 सेंटीमीटर हो। स्पोर्टमैन में तालीमी काबिलियत मैट्रिक साइंस कम से कम 60% नंबर्स के साथ। उम्मीदवार ज़िलाई, सूबाई, कौमी या बैनुल अक़वामी सतह पर खेलों में नुमाया कारकर्दगी के सनाद हासिल की हों। ऐसे उम्मीदवार जिनकी अंग्रेज़ी में 47% नंबर हों। स्पोर्ट्स की बुनियाद पर भर्ती होने वाले उम्मीदवार स्पोर्ट्स के साथ साथ ट्रेड ड्यूटी भी सर अंजाम देंगे। ख़वातीन मेडिकल असिस्टेंट, कौमियत पाकिस्तान, ख़वातीन, अज़दवाजी हैसियत गैर शादीशुदा, उम्र 16 ता 22 साल, 25 दिसंबर 2023 तक, कद 147 सेंटीमीटर ता 188 सेंटीमीटर। तालीमी काबिलियत मैट्रिक साइंस कम से कम 60 नंबर्स, बायोलॉजी में कम से कम 60 नंबर्स, फ़िज़िक्स और केमिस्ट्री कम से कम 33 नंबर्स, अंग्रेज़ी में कम से कम 45 नंबर्स हों। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के मंजूर शुदा देही इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवार जिन्होंने मैट्रिक साइंस कम से कम 50 नंबर्स के साथ अपने इलाके स्कूल से किया हो। अंग्रेज़ी में 50 मार्क्स आउट ऑफ 150 यानी कि 33% नंबर हो। खैबर पख्तूनख्वा, फाटा, गिलगित बल्तिस्तान और बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवारों जिन्होंने अपने इलाके के स्कूल से मैट्रिक कम से कम 40 नंबर्स और अंग्रेज़ी में 33% नंबर्स हों। बलूचिस्तान सिर्फ ज़िला कोयटा से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवार जिन्होंने अपने इलाके स्कूल से मैट्रिक कम से कम 50% और अंग्रेज़ी में 40% नंबर हासिल किए हों। मंदरजा वाला इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवार किसी भी ट्रेड में भर्ती के अहल होंगे, बशर्ते उस ट्रेड की बाकी काबिलियत पर पूरा उतरते हों। इम्पॉर्टेंट नोट PAF हाजिर सर्विस रिटायर्ड मुलाजिमीन के बच्चे अपना वार्ड सर्टिफिकेट, डिस्चार्ज बुक साथ और क्वालिफ की जांच पड़ताल के वक्त अंदराज कराएं, बाद में अंदराज नहीं होगा। 2020
سے پہلے میٹرک پاس کرنے والے کو اصل اوریجنل سند لانا لازمی ہوگی۔ انٹرمیڈیٹ پاس امیدوار جنہوں کی میٹرک یا انٹرمیڈیٹ میں کم سے کم 40% نمبرز ہوں وہ بھی بھرتی کے لیے اہل ہیں۔ تمام امیدواروں کو عمر کی بالائی حد میں 1 سال کی رعایت دی جائے گی۔ سلیکشن پروسیجر: سلیکشن سینٹرز پر ذہانت، نصابی امتحان، انگلش، فزکس، بایولوجی اور ریاضی مضامین پر پرسنالٹی ٹیسٹ، انٹرویو اور ابتدائی طبی معائنہ۔ ابتدائی امتحان پاس کرنے کے بعد میرٹ کی بنیاد پر منتخب امیدوار ان کا سلیکشن سینٹر پر ایئر ہیڈ کوارٹر سلیکشن پر بورڈ انٹرویو ہوگا۔ میرٹ کی بنیاد پر منتخب ایئر مین کو تربیت کے لیے کوہاٹ اور کراچی بھیجا جائے گا۔ ایئر ہیڈ کوارٹرز کے میرٹ کی بنیاد پر کیے گئے سلیکشن کے تمام مراحل کے نتائج حتمی ہوں گے۔ ابتدائی طور پر منتخب امیدواروں کو کوہاٹ اور کراچی میں دوبارہ تفصیلی طبی معائنہ بشمول ہیپاٹائٹس بی اور سی کیا جائے گا، اور جو امیدوار طبی معائنوں دوران ٹریننگ، میڈیکل، سرجیکل یا سائیکولوجیکل وجوہات کی بنا پر نامزد پائے گئے ان کی سروس سے ڈسچارج کیا جائے گا۔ ان ایلیجبلٹی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب امیدواروں کو صورت سلیکشن ٹریننگ کے لیے نااہل ہیں، جیسے کہ پی اے ایف سے طبی یا نظم و ضبط کی بنیاد پر ناموزوں قرار دیے گئے ہوں۔ جو امیدوار ایئرمین کی بھرتی کے لیے ہونے والے امتحانات میں 3 مرتبہ شامل ہو چکے ہوں، ایسے امیدوار جنہوں نے اپنے اسناد میں رد و بدل کیا ہو یا غلط معلومات فراہم کی ہو، اخلاقی جرائم کے بنا پر عدالت سے سزا یافتہ، ایک ہی انٹری کے لیے ایک سے زائد سینٹرز پر رجسٹریشن کروانے والے امیدوار، کسی بھی سرکاری ملازمت سے برطرف شدہ۔ بینیفٹس: مدت ملازمت، تنخواہ اور الاؤنسز پی اے ایف کے مرج پالیسی پے اسکیلز کے مطابق مفت کھانا اور رہائش۔ ٹریننگ کے بعد شادی شدہ افراد کو رہائشی پی اے ایف کے مرجع پالیسی کے تحت دی جائے گی۔ فیملی اور والدین کے لیے مفت طبی سہولیات، گروپ انشورنس اسکیم، اندرون ملک و بیرون ملک کورسز اور ڈپٹیشن کے مواقع، ریل اور ہوائی سفر کے 50% رعایت، اعلیٰ تعلیمی اداروں میں بچوں کی تعلیم کے لیے خصوصی کوٹا، فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے رعایتی سفری سہولیات، پاک فضائیہ میں رہائشی اسکیموں کی ممبرشپ۔ اہل امیدوار اصل سند بشمول ڈیٹیل مارک شیٹ، قومی شناختی کارڈ یا اسمارٹ کارڈ اور 4 عدد تصدیق شدہ پاسپورٹ سائز تصاویر کے ہمراہ ان ٹیسٹ سینٹرز میں انفارمیشن اینڈ سلیکشن سینٹرز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ایبٹ آباد، فیصل آباد، حیدرآباد، راولپنڈی، کراچی، لاہور، ملتان، پشاور، کوئٹہ، سکھر، ڈیرہ اسماعیل خان، میاں والی، مظفر آباد۔ پاکستان ایئر فورس، قوم کا سرمایہ، افتخار۔